27वीं आईनी तरमीम की मंजूरी के लिए सेनेट का इजलास प्रिजाइडिंग ऑफिसर मंजूर काकड़ की ज़ेर सदारत जारी। इजलास से मुख्तलिफ रहनुमाओं का खिताब। सेनेटर शाजिद दुरानी का सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर इल्तवा केसेस आईनी तरमीम के हवाले से इजहार ख्याल। कहा कि अदालत में आज भी तकरीबन 50,000 केसेस ज़ेर इल्तवा हैं और अगर आईनी अदालतें कायम की जाएँ तो ये केसेस जल्द अज जल्द हल हो सकते हैं। सेनेटर दुरानी ने कहा कि अपोजिशन ने मुजव्वज़ तरमीम को पढ़े बगैर मुखालफत की। अगर वो अपनी तजवीज़ और तरमीम लेकर आती तो बेहतर होता। पॉजिटिव और तामीरी गुफ्तगू ही जमहूरी निज़ाम को मजबूत कर सकती है। वज़ीर-ए-आज़म हाउस में इत्तेहादी जमातों के सेनेटर्स के एजाज़ में शाइया नून लीग पीपल्स पार्टी, MQM, BAP और ANP के सेनेटर्स शरीक हुए। एशाइये में चाप, मटन कड़ाही, फिश पुलाव, पाए और बारबेक्यू समेत लजीज पकवान पेश किए गए। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा विफाक की मजबूती और कौमी मफाद के लिए सब ने मिलकर कोशिश की। 27वीं आईनी तरमीम गवर्नेंस बेहतर बनाने की जानिब अहम कदम है। तमाम इत्तेहादी जमातों ने कौमी सोच का भरपूर साथ दिया। मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए सबको मिलकर काम करना होगा। सदर आसिफ अली ज़रदारी इत्तेहादी जमातों के सरबराहान का मशकूर हूँ। मुस्लिम लीग नून के सेनेटर इरफान सिद्दीकी शदीद अदालत के बायस आलमी तरमीम के लिए वोट कास्ट नहीं कर सकेंगे। खानदानी ज़राए के मुताबिक नून लीग के सेनेटर इरफान सिद्दीकी को वेंटिलेटर पर मुंतकिल कर दिया गया। उनकी तबीयत नासाज होने ऑक्सीजन लगी हुई है और हो सकता है वो 27वीं आईनी तरमीम के लिए वोट ना डाल सके। दूसरी जानिब हुकूमती ज़राए ने दावा किया है कि उनके पास आईनी तरमीम के लिए मतलूबा 2/3 अक्सरियत पूरी है। 27वीं आईनी तरमीम मंजूरी के लिए पीर को ऐवान में पेश होने जा रही है। हमारे पास 64 अरकान की तादाद मौजूद है। सिंध हुकूमत ने नया सिंध वाटर लॉ लाने की तैयारियां शुरू कर दी। वज़ीर आपाशी जाम खान शोरो की वर्ल्ड बैंक वफ़द से मुलाकात। सेक्रेटरी आपाशी ज़रीफ इकबाल खेड़ो, नज़ीर मेमन और दीगर अफसरान शरीक। शॉर्ट मंसूबे और नए सिंध वाटर कानून पर पेशरफ्त का जायजा लिया गया। महकमा आपाशी और सेड अफसरान पर मुश्तमिल कमेटी कानूनी मुसव्वदा तैयार करेगी। कमेटी आइंदा माह तक मुसव्वदा वज़ारत आपाशी सिंध को पेश करेगी। सिंध वाटर लॉ काबीना और सिंध असम्बली से मंजूर कराया जाएगा। नया कानून सिंध में पानी की मुनसिफाना तकसीम, बेहतर इंतजाम के लिए संग मील साबित होगा। नया वाटर लॉ माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ को भी यकीनी बनाएगा। क्लिफ्टन में अब्दुल्ला शाह गाजी मज़ार के करीब कार फुटपाथ पर चढ़ गई। हादसे में फुटपाथ पर सोए हुए 2 अफराद जाँ बहक। रेस्क्यू ज़राए के मुताबिक कार सवार 2 अफराद समेत 4 ज़ख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। हादसा अब्दुल्ला शाह गाजी के मज़ार के करीब पेश आया। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक कार बेकाबू होकर फुटपाथ पर चढ़ी। पुलिस ने वाक़े की तहकीकात शुरू कर दी। लाहौर के इलाके हरबंसपुरा में गैस सिलेंडर धमाका, 2 अफराद जाँ बहक। रेस्क्यू ज़राए के मुताबिक सिलेंडर धमाके की वजह से घर की पहली मंजिल गिर गई। हादसे में खातून समेत 2 अफराद जाँ बहक, 5 अफराद जख्मी हुए। रेस्क्यू ज़राए के मुताबिक जख्मियों को तिब्बी इमदाद के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। बलूचिस्तान में दफ़ा 144 के तहत मोटरसाइकिल की डबल सवारी पर पाबंदी आयद कर दी गई। महकमा दाखिला बलूचिस्तान की जानिब से जारी नोटिफिकेशन के मुताबिक गैर रजिस्टर्ड मोटरसाइकिल से शीशे, धमाका खेज मवाद की नकल व हमल पर पाबंदी होगी। अवामी मकामात पर नकाब या चेहरा ढांपने पर भी पाबंदी आयद की गई। बलूचिस्तान में दफ़ा 144 के तहत असलहे की नुमाइश पर पहले से पाबंदी है। 5 या इससे ज़ायद अफराद के इज्तिमा धरनों पर भी पहले से पाबंदी है। पाबंदी अमन अमान की सूरत हाल के बायस 30 नवंबर तक लगाई गई है। साउथ की सेशन अदालत में डंपर एसोसिएशन के सदर लियाकत महसूद के खिलाफ हंगामा आराई का केस। मुल्जिम लियाकत महसूद अदालत में पेश। अदालत ने मुल्जिम की अबूरी जमानत में 13 नवंबर तक तौसी कर दी। मुल्जिम के वकील मंजूर मेयो एडवोकेट ने अदालत को बताया कि मुल्जिम की किसी से दुश्मनी नहीं और जो कुछ हुआ वो अपनी जान बचाने के लिए किया। मुल्जिम के खिलाफ थाना गार्डन में मुकदमा दर्ज किया गया था और उसकी मजीद कानूनी कार्रवाई जारी है। लाहौर कोट लखपत में पोलियो टीम पर हमला, खातून वर्कर जख्मी। कोट लखपत में बच्चों को वैक्सीन लगवाने से इनकार। खातून और 2 बेटियों ने पोलियो वर्कर पर हमला किया। ईंट लगने से खातून वर्कर का सर फट गया। इंसदाद पोलियो टीम के इंचार्ज की दरखास्त पर मुकदमा दर्ज करवा दिया गया। पोलियो टीम पर हमला करने वाली खातून को 2 बेटियों समेत गिरफ्तार कर लिया। शहर कायद में फायरिंग के 2 अलग अलग वाक़यात में 2 अफराद जाँ बहक। चीफ रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक
لاش کو ضابطے کی کارروائی کے لیے عباسی شہید اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ مقتول پیپلز پارٹی کا کارکن اور ٹاؤن ناظم حاجی جمیل ضیاء کی سوشل میڈیا ٹیم کا اہم رکن تھا۔ مقتول کو گھر کے قریب ٹارگٹ کر کے قتل کیا گیا۔ شعیب 4 بھائیوں میں سب سے بڑا تھا۔ اقبال مارکیٹ پولیس نے قتل کے شبے میں ایک شخص کو حراست میں لیا، جبکہ مزید تحقیقات جاری ہے۔ دوسرے واقعے میں فائرنگ سے ایک شخص جاں بحق ہوا، جس کی لاش بھی عباسی شہید اسپتال منتقل کر دی گئی، تاہم اس کی شناخت نہیں ہو سکی۔ رینجرز کی لانڈی 5D اور شیر آباد میں کارروائی، 2 ملزمان گرفتار ملزمان منشیات فروشی اور موٹر سائیکل چوری میں ملوث تھے۔ ترجمان سندھ رینجرز نے کہا ملزمان محمد تقی اور سید کاشف کے قبضے سے 70 کلو ماوا گٹکا، موٹر سائیکل، موبائل فون، نقدی برآمد ہوئی۔ گرفتار افراد کراچی کے مختلف علاقوں میں وارداتوں میں ملوث رہے۔ CCTV فوٹیج میں ملزمان کو واضح طور پر دیکھا جا سکتا ہے۔ ملزم سید کاشف وادی مجرم جیل کاٹ چکا ہے۔ گرفتار ملزمان کو مسروقہ سامان سمیت مزید قانونی کارروائی کے لیے پولیس کے حوالے کر دیا گیا۔ ملک کے بیشتر اضلاع میں موسم سرد اور خشک رہے گا۔ پنجاب میں دھند اور اسموک چھائے رہنے کا امکان۔ محکمہ موسمیات کے مطابق اسلام آباد اور گرد و نواح میں موسم سرد اور خشک رہنے کی پیش گوئی۔ KBK کے بیشتر اضلاع میں موسم سرد و خشک رہے گا۔ سندھ میں موسم خشک، جبکہ رات کے اوقات میں خنکی بڑھے گی۔ بلوچستان کے شمالی وسطی اضلاع میں سرد اور خشک موسم متوقع۔ کشمیر اور گلگت بلتستان میں بھی موسم سرد اور خشک رہے گا۔ ایکواڈور کی جیل میں ہنگامے، 31 قیدی ہلاک۔ مشالہ جیل میں صبح کے وقت ہنگامے، فائرنگ اور تشدد کے واقعات۔ ابتدائی طور پر 4 افراد فائرنگ سے ہلاک، متعدد زخمی۔ بعد میں جیل سے 27 مزید لاشیں برآمد ہوئیں۔ بیشتر کی موت دم گھٹنے کے باعث ہوئی۔ حکام نے واقعے کی تحقیقات شروع کر دی۔ ہلاک قیدیوں کی موت کی وجوہات جاننے کے لیے فورینسک تحقیقات جاری۔ ٹرمپ ڈاکیومنٹری ایڈیٹنگ تنازع پر BBC کے ڈائریکٹر جنرل اور CEO مستعفی۔ BBC پر سیاسی جانبداری کے الزامات، رپورٹنگ پر تنقید۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق ٹرمپ کی تقریر کو ایڈٹ کر کے غلط تاثر دیا گیا۔ دی ٹیلی گراف کے مطابق BBC نے غزہ جنگ کوریج میں اسرائیل مخالف تعصب دکھایا۔ BBC کی جانب سے معافی کا امکان، وائٹ ہاؤس سے پروپیگنڈا مشین قرار دیا۔ ٹرمپ نے BBC سربراہوں کے استعفے پر دی ٹیلی گراف کا شکریہ ادا کیا۔ ایران میں شدید خشک سالی، مشہد میں پانی کا ذخیرہ 3% سے بھی کم رہ گیا۔ تہران کے بعد مشہد میں بھی پانی کی شدید قلت، حکام نے خطرے کی گھنٹی بجا دی۔ مشہد واٹر کمپنی کے چیف ایگزیکٹو کے مطابق شہر کے ڈیموں میں پانی کا ذخیرہ 3% سے نیچے آ گیا۔ ایرانی صدر ڈاکٹر مسعود پزشکیان نے انتباہ کیا کہ اگر بارش نہ ہوئی تو تہران میں پانی کی فراہمی محدود کرنی پڑے گی۔ خشک سالی برقرار رہی تو شہر خالی کرنا پڑ سکتا ہے۔ ایرانی صدر نے پانی اور توانائی کے تحفظ کے لیے ہنگامی اقدامات پر زور دیا، صورتحال کو انتہائی تشویشناک قرار دیا۔ امریکہ اور اسرائیل میں غزہ کے انتظامی فیصلوں پر اختلافات شدت اختیار کر گئے۔ ٹائمز آف اسرائیل کے مطابق ایک اسرائیلی عہدیدار نے بتایا کہ امریکہ نے غزہ کے سول ملٹری کوارڈینیشن سینٹر میں اسرائیل کو ثانوی حیثیت دے دی۔ امریکہ تمام اہم فیصلے خود کر رہا ہے۔ ٹرمپ کے 20 نکاتی امن منصوبے کے تحت غزہ کا کنٹرول انٹرنیشنل اسٹیبلائزیشن فورس کے سپرد ہوگا۔ 20,000 غیر امریکی فوجی غزہ میں تعینات کیے جائیں گے، جنہیں 2 سالہ مینڈیٹ دیا جائے گا۔ غزہ کا انتظام بعد میں فلسطینی اتھارٹی کے حوالے کیا جائے گا۔ اسرائیلی وزیراعظم آفس کی ترجمان کا غزہ میں ترک فوج کی شمولیت سے صاف انکار۔ ترجمان کا کہنا ہے کہ غزہ کی زمین پر کسی ترک فوجی کا پاؤں نہیں لگے گا۔ اسرائیل نے امریکہ کو بھی واضح کر دیا کہ غزہ میں ترکیہ کی فوج قبول نہیں کی جا سکتی۔ اسرائیلی اخبار کے مطابق بین الاقوامی فورس میں ترک فوج کی شمولیت کا کوئی امکان نہیں۔ وزیر خارجہ نے بھی گزشتہ روز کہا تھا کہ جو ممالک غزہ میں فوج بھیجنا چاہتے ہیں وہ اسرائیل کے ساتھ منصفانہ رویہ اختیار کریں گے۔ انہوں نے الزام لگایا ایردوان کی قیادت میں ترکیہ نے اسرائیل کے خلاف دشمنی کا رویہ اپنایا۔ اسرائیل کو 11 سال بعد لیفٹیننٹ گولڈن کی لاش واپس مل گئی۔ حماس نے جنگ بندی معاہدے کے تحت گولڈن کی لاش اسرائیل کے حوالے کی۔ لیفٹیننٹ گولڈن 2014 کی غزہ جنگ میں ہلاک ہوئے تھا۔ اسرائیلی فوج کا کہنا تھا کہ گولڈن کی باضابطہ شناخت مکمل کر لی گئی۔ وزیر اعظم نیتن یاہو نے اہل خانہ سے اظہار تعزیت کیا۔ حماس اب تک 20 زندہ یرغمالی اور 24 لاشیں واپس کر چکی ہے۔